अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ये दुनिया वाक़ियात और बहुत सारे ऐसी चीज़ों से भरी हुई है जिस पे हम सोचते हैं, गौर फ़िक्र करते हैं और ऐसी चीज़ें हमारे लिए निशानियाँ भी हैं दोस्तों ये वाक़ियात तजुर्बात से तमाम तर दुनिया ये भरी हुई है, कुछ करामात भी हैं लोगों की। दोस्तों आज हम एक ऐसे वाक़ये के बारे में ज़िक्र करेंगे। दोस्तों ये वाक़या आप सब में मशहूर ज़रूर होगा। दोस्तों ये वाक़या आपने सुना भी ज़रूर होगा। दोस्तों आज हम हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लश्कर और उन चोटियों के बारे में, वाक़ये के बारे में डिस्कस करेंगे कि किस तरह वो सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर गुज़रा और किस तरह चोटियों ने अपने आप को बचाने की कोशिश की। दोस्तों एक कुरानी आयत है, उसका तर्जुमा ये है, बेशक उसमें उन लोगों के लिए निशानियां हैं जो गौर व फिक्र करते हैं। दोस्तों ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि अगर हम अल्लाह ताला की ज़मीन के अंदर रहते हैं और अगर हम गौर व फिक्र करते हैं तो हमारे लिए ज़रूर निशानियां ज़रूर हैं हर चीज़, और हम कोई ना कोई चीज़ उसमें से ढूंढ सकते हैं और ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। दोस्तों सुलेमान अलैहिस्सलाम और चोंटियों के बारे में आपने ज़रूर सुना होगा कि इससे हम किस तरह शुक्रगुजारी, शफ़क़त और अल्लाह की नेमतों का एहतराम सीखते हैं। दोस्तों ये बात एक ज़बरदस्त है। दोस्तों हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह की अता करदा नेमतों का जिक्र करें तो बहुत सारी हैं। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बहुत सारी चीज़ों से अता किया, नवाजा, जैसा कि जिन्नात, परिंदे, हवा और जानवर उनके ही ताबे थे, उनकी के ही हुक्म की माना करते थे और उनको ही हुक्म के लिए जा बजा करते थे, और वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम किसी परिंदे, हवा और जानवर और जिन्ना को कोई हुक्म देते वो फौरी कर देते थे। दोस्तों जानवरों और परिंदों की ज़ुबान समझने का अल्लाह ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ही इल्म अता किया था। दोस्तों क्या ही बात है, जानवरों और परिंदों की ज़ुबान समझने का इल्म सिर्फ अल्लाह ताला ने सुलेमान अलैहिस्सलाम को दिया था। वादी नमल का मुकाम का जिक्र करें, बताएंगे कि वाक़या उनकी सफ़र के दौरान पेश आया था। दोस्तों वादी नमल पर आप जा रहे थे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, तो ये वाक़या वहाँ पर पेश आया, उस सफ़र के दौरान पेश आया। दोस्तों वादी नमल का हम आपसे जिक्र करते हैं। दोस्तों जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपनी फ़ौज के साथ वादी से गुजर रहे थे तो चूंटियों की मलका ने अपनी कौम को खबरदार कर दिया था। कहा, ए चूंटियों, देखिए जो उनकी मलका थी चूंटियों की, उन्होंने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के फ़ौज के लश्कर को देखा, वादी नमल से गुजर रहे थे वो, और उनको अपने खबरदार किया, ए चूंटियों, अपने बिलों में दाखिल हो जाओ ताकि सुलेमान और उनका लश्कर तुम्हें कुचल न दे और उन्हें खबर न हो। दोस्तों क्या ज़बरदस्त बात की है। देखो उनकी मलका ने उनसे कहा है, चूंटियों अपने अपने बिलों में चली जाओ, क्योंकि यहाँ से हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और उनका लश्कर गुजर रहा है कि तुम्हें वो अनजाने में बेखबर होकर वो तुम्हें कुचल न डालें और उन्हें की खबर भी ना हो। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को इस बात की समझ लगी और उनका रद्द-ए-अमल क्या था वो हम आपको बताने जा रहे हैं। दोस्तों उन्होंने चूंटियों की बात सुनी और मुस्कुरा दिए। दोस्तों कुरान के ये अल्फाज बयान किए गए हैं, उनकी दुआ का जिक्र भी किया गया है। दोस्तों जिक्र ये है, ए मेरे रब, मुझे तौफीक दे कि मैं तेरी इन नेमतों का शुक्र अदा करूं जो तूने मुझ पर, मेरे वालिदैन पर इनाम फरमाई हैं, और ये कि मैं ऐसे नेक अमाल करूं जो तुझे पसंद हों। दोस्तों ये कितनी ही ज़बरदस्त बात की है कि देखो दोस्तों, और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से कहा कि मुझे ऐसी तौफीक दे कि मैं शुक्र अदा करूं तेरी नेमतों का, मुझ पर और मेरे वालिदैन पर इनाम फरमा, ऐसा नेक अमाल करूं कि जो तुझे पसंद हो। दोस्तों हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम इससे ये करते थे, गुजारी करते थे, अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करते थे, ऐसी कौम दूसरों के लिए फ़िक्रमंद होती थी। हज़रत सुलेमान की नरमी अदल के साथ तक ये चीज़ें वाज़िया रहती थी दोस्तों, और इस तरीके के साथ वो इन चीज़ों के अमल को देखते रहते थे।
حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے تھے دوستو اپنی قوم کے یا دوسروں کے بارے میں بڑے فکر مند رہتے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام بڑے شفقت تھے، نرمی اور عدل پر روشنی ڈالنے تو بہت ہی کمال کی تھی، زبردست تھی ان کی روشنی۔ دوستو آج کے لیے کہ آج کے دور کے لیے ہمیں اس سے کیا سیکھنا چاہیے دوستو؟ دوستو ہمیں اللہ تعالیٰ کی مخلوق کا احترام کرنا چاہیے، ہمیں اپنی ذمہ داریوں کو دیانتداری سے نبھانا چاہیے۔ شکر گزاری کو اہمیت پر بات کریں تو عملی مسئلے ہیں، ہم کس طرح بھی اپنی زندگی کو شکر گزار بنا سکتے ہیں، اس پر غور و فکر کرنا چاہیے دوستو۔ دیکھو چونٹیوں کے واقعے سے سبق سیکھنا چاہیے کہ وہ اپنی مصیبت آنے سے پہلے کتنا خود کو تیار کر رہے تھے، وہ خود کو کس طرح بتا رہے تھے کہ لشکر آنے والا ہے، اور آپ اس سے گزرنے کے لیے آپ کو چاہیے کہ اپنے بلوں میں چلے جائیں تاکہ آپ محفوظ رہ سکیں، کچلی نہ جائیں۔ دوستو واقعے کی جو اہمیت ہے وہ کمال کی ہے، آپ لوگ اسے سمجھ سکتے ہیں۔ دوستو یہ الفاظ کے ساتھ آپ کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ دوستو اے اللہ، ہمیں ان نعمتوں کی قدر کرنے کا والا بنا جو تو نے ہمیں عطا کی، اور ہمیں ان لوگوں میں شامل کر جو تیری خوشنودی کے لیے کام کرتے ہیں۔ یہ بہترین چیز ہے، اور یہ ہمیں اس سے بہت زبردست انسان کو واقعات ہوتے ہی ہمیں ایک لیسن دینے کے لیے دوستو کس طرح چوٹیوں نے اپنے آپ کو محفوظ کرنے کے لیے، کس طرح بچنے کے لیے ایک پل سے کہا، ایک چوٹیوں کی ملکہ تھی، اس نے کہا اے چوٹیوں اپنے بلوں میں چلی جاؤ، یہ نہ ہو کہ تمہیں حضرت سلیمان علیہ السلام اور اس کا لشکر کچل ڈالے اور وہ انجانے میں ہو، انہیں معلوم نہ ہو، تو وہ اس طریقے کے ساتھ ان کی جانیں بچ جاتی ہیں اور وہ اندر چلی جاتی ہیں، بھاگ جاتی ہیں۔ دوستو اس طریقے کے ساتھ اگر ہم آپ کو بتائیں دوستو، اس واقعے سے ہمیں ضرور سبق ملتا ہے، کس طرح سے ایک مختصر ایک جامعہ سا واقعہ تھا، اور کس طرح ان کے الفاظوں کے ساتھ ہمیں یہ بیان کرنی چاہیے۔ دوستو شکر کرنا ذمہ داری ہے ہماری، ہمیں قوم یا دوسروں کی فکر مند رہنا چاہیے، یہ نہ ہو کہ اپنا ہی خیال رکھیں۔ کس طرح ہمیں اس طرح کے نہیں ہونا چاہیے کہ ہم اپنا ہی خیال رکھیں۔ دوستو دیکھو اگر چونٹی کی ملکہ کو پتا تو اپنا خیال رکھتی تو وہ اندر چل جاتی، لیکن اس نے کہا نہیں، سب کو علم ہونا چاہیے، سب کی جان بچنی چاہیے۔ دوستو اس طریقے کے ساتھ ہم سب یہ ایک صلہ ہوتا ہے، یہ اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا چاہیے دوستو ہم سب کو۔ دوستو آج کا واقعہ ہمارا یہ مختصر سا واقعہ تھا، امید ہے کہ آپ کو یہ ضرور پسند آیا ہوگا۔ دیکھو چوٹیوں کی تنظیم اور ان کا شعور دیکھیں، آپ لیڈرشپ کے اصول دیکھیں، آپ شکر گزاری اور ذمہ داری کی اہمیت کو دیکھیں، آپ جانوروں کے حقوق پر روشنی ڈال کے دیکھیں کس طرح چوٹیوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام اور ان کے لشکر سے بچنے کے لیے ترتیبیں بنائی، اور ان کو کے لیے یہ چیزیں بتائی کہ کیا کیا چیزیں حاصل کرنی چاہیے۔ دوستو ہمیں مختلف پہلوں میں زندگی میں سوچنا چاہیے کہ ہمیں کیا کیا کرنا چاہیے اور کیا کیا نہیں کرنا چاہیے۔ دوستو اس لیے ہمیں ہر حال میں اللہ کو شکر ادا کرنا چاہیے اور اللہ سے مدد مانگنی چاہیے۔ دوستو آج کی ویڈیو یہاں تک تھی، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ دوستو تب تک کے لیے اسلام ثانی کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں ایک نئے اور زبردست ویڈیو کے ساتھ، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔